बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है सुप्रा सेगमेंटल फोनोलॉजी और इसके 3 पॉइंट जो कि मैंने बीएस इंग्लिश की आउटलाइन से लिए हैं। सबसे पहला पॉइंट है साउंड इन कनेक्टेड स्पीच क्या होता है, वीक फॉर्म्स क्या हैं जैसे कि एसिमिलेशन, इलीजन और लाइजन। ये तीनों चीज़ें आज हमने पढ़नी है जो कि आउटलाइन से मैंने ये टॉपिक लिया है। पर आज की इस वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं यूट्यूब पे आपको अपना चैनल दिखाना चाहती हूँ। बीएस इंग्लिश लिटरेचर नोट्स यूट्यूब पे मेरा चैनल है जिस पे लिटरेचर लिंग्विस्टिक्स के बहुत सारे टॉपिक अपलोडेड हैं। ये टॉपिक जो मैं इस वीडियो में एक्सप्लेन कर रही हूँ ये डिटेल के अंदर आपको इसी चैनल के ऊपर ऑलरेडी मिल जाएंगे, लेकिन ये एक सेपरेट टॉपिक है जो कि रिक्वेस्टेड है, इसलिए मैं इसको एक्सप्लेन कर रही हूँ। सेगमेंट फोनोलॉजी की 2 टाइप्स होती हैं, सुप्रा सेगमेंटल और सेगमेंटल फोनोलॉजी। सेगमेंटल फोनोलॉजी को समझने से पहले हमें पता होना चाहिए कि फोनोलॉजी क्या है। सुप्रा सेगमेंटल फोनोलॉजी को डिस्कस करने से पहले फोनोलॉजी का कॉन्सेप्ट क्लियर होना ज़रूरी है। फोनोलॉजी बेसिकली डील करती है फोनेटिक्स से ऊपर। फोनेटिक्स स्टडी करती है कि जो हमारी साउंड्स हैं वो कैसे प्रोड्यूस हो रही हैं, वो कैसे हवा में ट्रैवल कर रही हैं और वो कैसे जो एयर है उसके अंदर रिसीव हो रही हैं और फिर ब्रेन उसको कैसे एनालाइज कर रहा है साउंड के लेवल पे। जैसे कि कितनी साउंड्स हैं, 24 साउंड्स हैं, आ बा डा सा। उसके अलावा फोनोलॉजी जो है वो उससे ऊपर लेवल है। फोनेटिक्स के बाद फोनोलॉजी आता है। ये वो लेवल है जिसके अंदर साउंड के सिस्टम को स्टडी किया जाता है फोनीम लेवल से ऊपर, और उनको किस तरीके से साउंड्स को मिला के एक मीनिंगफुल लफ्ज़ या अटरेंस बनाया जाता है। इसकी 2 ब्रांचेज हैं, सेगमेंटल फोनोलॉजी और सुप्रा सेगमेंटल फोनोलॉजी। सेगमेंटल का मतलब होता है सेगमेंट्स, यानी कि हिस्से, दर्जे, क्लासेस, डिवीजन, सेगमेंट, मोटे मोटे पार्ट्स। और सुप्रा सेगमेंटल से मुराद है कि सेगमेंट से भी ऊंचे सेगमेंट, बड़े सेगमेंट, ऐसे सेगमेंट जो कि सुपर लेवल पर मौजूद हैं। आगे फर्दर पता लगेगा कि इंटोनेशन, स्ट्रेस, रिदम, राइम, ये सब सुप्रा सेगमेंटल है। इसके अलावा इसकी अगर हम डेफिनेशन देखें तो इट एनालाइज द साउंड पैटर्न ऑफ पर्टिकुलर लैंग्वेज बाय पॉइंटिंग आउट विच फोनेटिक साउंड्स आर सिग्निफिकेंट एंड हाउ दिस साउंड्स आर इंटरप्रेटेड। ऑब्वियसली हमें पता है कि हमारे पास कॉन्सोनेंट और वोवल की साउंड्स मौजूद हैं इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर। अब इन साउंड्स के अंदर जब हम प्रोड्यूस करते हैं, हम लफ्ज़ बोलते हैं, तो कौन से लफ्ज़ जो हैं वो स्ट्रेस्ड होते हैं, कौन से नहीं होते, कहाँ पे राइज होता है हमारे इंटोनेशन के ज़रिए, राइज एंड फॉल ऑफ पिच होता है, कौन से लफ्ज़ों के अंदर भी कौन से ऐसे साउंड्स मौजूद हैं जो साइलेंट होते हैं। जैसे जब आप नमूनिया को पढ़ते हैं तो नमूनिया आपको लगता है कि एन से स्टार्ट होता होगा, लेकिन ये पी से स्टार्ट होता है। इसी तरह ट्यूबरक्लोसिस भी है, एक मुख्तलिफ लफ्ज़ है ना, अब उसके अंदर इलेयन भी होता है, असिमिलेशन भी होता है, कुछ लफ्ज़ ओमिट भी हो जाते हैं। और इसी तरह बहुत सारे वर्ड स्ट्रेस होते हैं, बहुत सारे अनस्ट्रेस्ड होते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम फोनोलॉजी के अंदर पढ़ते हैं और ऑब्वियसली हम इनको सुप्रा सेगमेंटल के अंदर पढ़ते हैं। और अगर हम बड़े पार्ट्स के अंदर उसको डिवाइड करें तो उसको सुप्रा सेगमेंटल कहते हैं। इट रेफर टू द स्टडी ऑफ द फीचर इन साउंड्स दैट गोज बियॉन्ड द इंडिविजुअल साउंड्स, यानी कि फर्दर इसके अंदर कौन कौन से सुपर सेगमेंटल फीचर्स हैं, बेशुमार हैं, जिनमें से मेजर आपको पता होंगे कि इंटोनेशन, यानी कि राइज एंड फॉल ऑफ पिच, फिर स्ट्रेस कि कौन से लफ्ज़ पे ज़्यादा फोर्स लगती है, एयर लगती है, फिर रिदम के डा डम यानी कि साउंड्स मिलती हैं आपस में या नहीं मिलती, और अदर एस्पेक्ट ऑफ कनेक्टेड स्पीच। इनको समझने के लिए ज़रूरी है कि आप लाजमी इनके फंक्शंस को समझें ताकि आपको कम्युनिकेशन बेहतर तरीके से समझ आए, फ्लो ऑफ कम्युनिकेशन समझ आए और आपकी स्पोकन लैंग्वेज बेहतर हो सके। जो पहला सुप्रा सेगमेंटल फीचर मेरे पास मौजूद है वो साउंड इन कनेक्टेड स्पीच है। कनेक्टेड स्पीच क्या है, अभी मैं मुसलसल बोले चली जा रही हूँ, ये एक कनेक्टेड स्पीच है क्योंकि मैं आपको एक लेक्चर डिलीवर करती हूँ और इसके अंदर मैं जितनी भी साउंड्स इस्तेमाल कर रही हूँ अपने वर्ड्स के अंदर, वो तमाम की तमाम आप कह सकते हैं कि साउंड्स इन कनेक्टेड स्पीच है। अब जब भी कोई इंसान बात करता है तो वो बेसिकली एक स्पीच प्रोड्यूस कर रहा होता है। वो कन्वर्सेशन की सूरत में हो सकती है, डायलॉग, मोनोलॉग, कुछ भी हो सकता है। अब उस स्पीच के अंदर जो साउंड्स की लिंकिंग को पढ़ा जाता है, उसकी रिडक्शन को पढ़ा जाता है, ये साउंड्स आल्टर होती हैं प्रोनाउंसिएशन के अंदर, कनेक्टेड स्पीच के अंदर। उसको हम जब डिटेल के अंदर स्टडी करते हैं तो हमें पता लगता है कि इसके बहुत प्रोसेस हैं। जैसे कि वीक फॉर्म्स हैं, वो साउंड मौजूद हैं जिनके अंदर हम कम फोर्स लगाते हैं, वो वीक फॉर्म्स कहलाई जा सकती हैं। असिमिलेशन का एक प्रोसेस है, इलेयन का एक प्रोसेस है और लायन का एक प्रोसेस है। वीक फॉर्म्स कौन सी होती हैं? मोस्टली जो वोवल्स होती हैं वो हमारे पास वीक फॉर्म होती हैं क्योंकि हमें पता है उनके अंदर हमारी बहुत ज़्यादा फोर्स नहीं लग रही होती।
تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ موسٹلی آرٹیکل، پراپوزیشن یا آگزیلری ورب جیسے جو پارٹس آف گرامر کے ہیں جن کے اندر زیادہ تر واول استعمال ہو رہا ہوتا ہے، وہ ہمارے پاس ویک فارمز ہوتی ہیں اور اس کے اندر ہم زیادہ فورس نہیں لگا رہے ہوتے. ان کو ہم ویک فارمز کہہ سکتے ہیں. جیسے کہ اینڈ کے اندر این ڈی کی ساؤنڈ زیادہ ہے اور کی ساؤنڈ جو ہے وہ اتنی اسٹرانگ نہیں ہے. اسی طرح ٹو کے اندر ٹی کی جو ساؤنڈ ہے وہ زیادہ اسٹرانگ ہے اور کی ساؤنڈ زیادہ اسٹرانگ نہیں ہے. اسی طرح آف کے اندر ایف کی ساؤنڈ جو ہے وہ زیادہ اسٹرانگ ہے اور واول جو ہے یہاں پہ اسٹرانگ نہیں ہے. اب یہ باتیں زیادہ جب پتہ لگتی ہیں کہ جب آپ ڈیٹیل کے اندر ٹرانسکرپشن کو اسٹڈی کرتے ہیں. اس کے بعد ایک پروسیس آف اسیمولیشن ہے. اسیمولیشن اکر وین دا ساؤنڈ چینجز ٹو بیکم مور لائک نیبرنگ ساؤنڈ، یعنی کہ آپ جب کوئی ایسا لفظ ادا کریں جس کے اندر ایک جو الفابیٹ ہے، ایک جو فریم ہے اس کی ساؤنڈ اوور پاور کر رہی ہو دوسری ساؤنڈ کو، تو اس پروسیس کو پروننسیشن کے اندر ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ اسیمولیشن ہے اور یہ بہت زیادہ پائی جاتی ہے. جیسے کہ اب یہ ڈاگس کے اندر جی اور ایس کے ہمارے پاس فنیم استعمال کیے گئے ہیں، یہاں پہ کانسوننٹ استعمال کیے گئے ہیں، لیکن ساؤنڈ آف ز فیل ہوتی ہے. جیسے کہ ڈاگس، اب ز کی جو ساؤنڈ آ رہی ہے، اب یہ زا یہاں پہ زیڈ یہاں پہ یوز نہیں ہوا لیکن زیڈ کی ساؤنڈ آ رہی ہے. تو زیڈ کیا کر رہا ہے، یہ ساؤنڈ آف ز کیا کر رہی ہے، اوور پاور کر رہی ہے جی کی ساؤنڈ کو. تو یہ پروسیس آف اسیمولیشن ہے. اور اسیمولیشن کی بھی ڈفرینٹ ٹائپس ہوتی ہیں. پروگریسو ہوتا ہے، ریگریسو ہوتا ہے اور ریسیپروکل ہوتا ہے. ان کو اتنی ڈیٹیل کے اندر اسٹڈی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر آپ سے ایگزام پوچھ لیا جائے تو آپ نے اس کو بتانا ہے، اسیمولیشن ڈیٹیل کے اندر آ جائے کہ پروگریسو اسیمولیشن وہ ہوتی ہے کہ ساؤنڈ از انفلوئنس بائی دا پریسیڈنگ ساؤنڈ. اگر پریسیڈنگ ساؤنڈ سے انفلوئنس ہو رہا ہے، یعنی کہ آگے فرنٹ کے اندر پہلے جو ساؤنڈ آ رہی ہے وہ جو ہے دب رہی ہے بعد میں آنے والی ساؤنڈ کی وجہ سے، پریسیڈنگ ساؤنڈ کی وجہ سے، تو وہ پروگریسو ہے. ریگریسو کیا ہوگا، ا ساؤنڈ از انفلوئنس بائی دا فالوئنگ ساؤنڈ، بعد میں آنے والی ساؤنڈ اگر جو ہے وہ زیادہ پرومیننٹ ہے تو ہوگا. اور ریسیپروکل ہے کہ جب آگے پیچھے دونوں کی ساؤنڈز پائی جا سکتی ہیں، ان کو ہم ریسیپروکل کہتے ہیں کہ بوتھ ساؤنڈ انفلوئنس ایچ ادر. اس کے علاوہ جو نیکسٹ پروسیس ہے وہ الیین کا ہے. ہمیں پتہ ہے کہ الیین کیا ہوتا ہے، اومیشن یا ڈراپنگ آف سرٹین ساؤنڈ ان اے کنیکٹڈ اسپیچ. بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم کچھ لفظوں کو جلدی بولتے ہوئے اڑا دیتے ہیں. جیسے کہ نیکسٹ ویک. اب نیکسٹ ویک کے اندر اوبیسلی ہم اس کو جب ڈیٹیل کے اندر بولیں گے، نیکسٹ ویک کو نیکسٹ ویک، نیکسٹ NEX نیکسٹ ویک. اب ٹی کی ساؤنڈ جب یہاں پہ بالکل ہی ختم ہو رہی ہے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پہ لین آف ٹ کی ساؤنڈ ہوا ہے. اسی طرح آئی ڈونٹ نو. اب آئی ڈونٹ نو کے اندر بھی ٹی ختم ہو رہا ہے، آئی ڈونٹ نو. اب ٹی آئی نہیں رہا، ہم ڈونٹ بول ہی نہیں رہے نیکسٹ ویک، ہم بول ہی نہیں رہے آئی ڈونٹ نو، ہم بول رہے آئی ڈونٹ نو نیکسٹ ویک. اسی طرح اور بھی بہت سارے لفظ انگلش لینگویج کے اندر پائے جاتے ہیں. نیکسٹ پروسیس بھی سملر ہے، وہ ہے لین کی ساؤنڈ. ہاؤ لین اکر when normally silent final consonant is in a one word is pronounced because the next word begin with the vowel sound is known as لین. اب یہ بہت انٹرسٹنگ پروسیس. لین کی بہترین اگزامپل گو آن ہے. اب گو آن جب آپ پڑھتے ہیں، گو اینڈ آن، اوبیسلی ہم اس کو جب تیزی سے بول رہے ہیں گو آن، تو یہاں پہ ساؤنڈ آف ڈبلیو ہمیں محسوس ہوتی ہے اور یہ جی اور این کو لنک کرتی ہوئی محسوس ہوتی ہے. یعنی کہ یہ پریسیڈنگ کو بھی اور آنے والے ورڈ کے بھی ساؤنڈ کو ملا رہی ہے. پیچھے والا لفظ آگے والے لفظ سے اس طرح مل رہا ہے کہ بیچ کی ایک ساؤنڈ محسوس ہوتی ہے اور وہ بھی ڈفرینٹ. تو یہ لین کا پروسیس ہے. اس کی امید ہے کہ آپ کو آج کا لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آپ کو لیکچر پسند آتا ہے، سمجھ آتا ہے، تو دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں. اگلی ویڈیو تک کے لیے خیال رکھیں. اللہ حافظ.